अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ HD। मैं हूँ उसामा गयूर अख्तर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियाँ जुमा 23 दिसंबर को तहलील होंगी। इमरान खान ने ऐलान कर दिया है। अपने खिताब में कहा कि कौमी असम्बली से इस्तीफ़ों की मंजूरी के लिए PTI अरकान स्पीकर के रूबरू पेश होंगे। हम ऐवानों से निकले तो 66% सीटों पर इलेक्शन होगा। आइन में ताख़ीर की इजाज़त नहीं। 90 रोज़ में इंतखाबात ज़रूरी है। इलेक्शन में चोरों का नामो निशान मिटा देंगे। वो वीडियो लिंक के जरिए खिताब कर रहे थे। जवाब में वफाकी वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब का कहना है कि असम्बलियाँ तोड़ने के लिए तारीखों के ऐलान के नहीं, हौसले की ज़रूरत होती है। इमरान खान के पास अब ATMs की सहूलत नहीं। यही दोनों असम्बलियाँ इनका किचन चला रही हैं। तहलील की बढ़त महज ड्रामा है, कभी अमल नहीं होगा। शोर सिर्फ और सिर्फ चोरियाँ छुपाने के लिए मचाया जा रहा है। वो इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही थी। ये फितना है, फसादी है, चोर है, डकैत है, फॉरेन एजेंट है। और ये सिर्फ शोर इसलिए कर रहा है और धमकाता इसलिए है और गाली इसलिए देता है कि इसकी इन तमाम अमालों का शोर मचा हुआ है जिसका इसके पास कोई जवाब नहीं। उसको तोड़ने के लिए, उस शख्स के लिए जिसका कारोबार और रोजगार और खाना पीना इन दो असेंबलियों से जुड़ा हो, उसको तोड़ने के लिए तारीखें नहीं देनी पड़ती बल्कि इमरान खान साहब को हौसला करना पड़ता था। और ये मुल्क की जो जमहूरी तसलसल है, ये उस पर हमला करना चाहते हैं। ये मुल्क के अंदर माशी इस्तेहकाम लाने पर हमला करना चाहते हैं। ये पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ कहीं ना मिल जाए, ये उस पर हमला करना चाहते हैं। ये तमाम मंसूबा इसलिए हो रहा है कि अगर ये मईशत भी सही सिमत पर चल पड़ी है और आवाम को रिलीफ मिलने लग गया है तो कहीं ऐसा ना हो कि मेरे 4 साल का अमाल नामा के ऊपर सवालात शुरू हो जाएं। ये शोर सिर्फ इसलिए कि अपनी चोरी का शोर कम हो सके। ये शोर सिर्फ इसलिए कि कहीं फॉरेन एजेंट से फॉरेन फंडिंग जो 8 साल तक जवाब नहीं दिया, अब उस पर जवाब देना पड़ेगा ताकि उसका शोर कम हो सके। ये शोर इसलिए कि जो हीरे जवाहरात 6 अरब के जमा किए हैं उसका शोर कम हो सके। तमाशे करते हैं, शोर करते हैं, मैं असेंबली आज तोड़ दूंगा, मैं कल तोड़ दूंगा, मैं परसों तोड़ दूंगा, मैं जुमे को तोड़ दूंगा, मैं बुध को तोड़ दूंगा। भाई तोड़ो असेंबली। असेंबली तोड़ने के लिए तारीखें नहीं, हौसला चाहिए। इमरान खान साहब, हौसला चाहिए। और चोर के पास, नालायक के पास, नाअहल के पास हौसला नहीं होता, वो बुज़दिल होता है। फैसले से मुतमईन था। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाही ने कहा है कि सीट एडजस्टमेंट पर अभी तो काम शुरू हुआ है, अभी बात चलेगी। इमरान खान के साथ मेरी पुरानी सपोर्ट रही है। मैं तो पहले दिन से ही मुतमईन हूँ। बड़ा पुराना उनके साथ है, उनकी सपोर्ट में, और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सब मुतमईन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इमरान खान के असम्बलियाँ तहलील करने के ऐलान के बाद आज अहम इजलास तलब कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में असम्बलियाँ तहलील होने से बचाने के लिए मामलात पर गौर किया जाएगा। कानूनी आइनी मामलात के तहत मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर होगा। नून लीग की सीनियर क़यादत भी शरीक होगी। आइनी और कानूनी माहिरीन और पार्टी रहनुमाओं के इजलास के बाद वज़ीर आज़म इत्तेहादियों से भी मुशावरत करेंगे। जबकि पंजाब काबीना के इजलास में तलखी के बाद सूबाई वजीर सरदार हसनैन बहादुर दरेशक वजारत से मुस्ताफ़ी हो गए हैं। गुज़श्ता रोज़ काबीना के इजलास में एक ही वक्त में मुतादिद वज़रा बात करना चाहते थे। वज़ीर आला का कहना था कि मैं डिसिप्लिन के साथ इजलास चलाऊंगा। वज़ीर आला ने इजाज़त के बगैर गुफ्तगू से रोका तो सूबाई वज़ीर गुस्से में आ गए और कहा फिर मैं इस्तीफ़ा दे देता हूँ, और वो इजलास से बाहर चले गए। वाक़े के बाद हसनैन बहादुर दरेशक ने अपना इस्तीफ़ा भिजवा दिया। बाद में एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से वजारत से इस्तीफ़ा दिया है। चौधरी परवेज़ लाही काबिल एहतराम हैं और हमेशा रहेंगे। पीपल्स पार्टी ने भारतीय माइंडसेट को मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान कर दिया है। वफाकी वजीर शाजिया मरी और सूबाई वजीर शर्जील मेमन का कहना है कि आज बिलावल भुट्टो से इजहार यकजहती के लिए पीपल्स पार्टी मुल्क भर में रैलियां निकालेगी। मसला कश्मीर पर पूरी कौम का मौक़िफ़ एक है। भारत को मकबूजा वादी में जुल्म और सितम का जवाब देना होगा। वो कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इस वक्त भारत के अंदर एक ऐसी हुकूमत है जो सिर्फ
नफरत को फरोग देती है, जो सिर्फ जोर जबरदस्ती मार कुटाई से लोगों को हिरासा करके अपनी तरफ रागिब कर रही है। पाकिस्तान वो मुल्क नहीं है जो एक थप्पड़ के नतीजे में दूसरा गाल आगे करेगा। पाकिस्तान अगर थप्पड़ पड़ेगा तो उसका जवाब भी थप्पड़ से देगा। जो मोदी सरकार वहाँ पर अपने हिंदू इंतहा पसंदों को बाहर निकाल रही है, हम पहले तो उसकी मजम्मत करते हैं, सख्त अल्फाज में हम उसकी मजम्मत करते हैं, और हम ये ऐलान करते हैं कि कल पूरे मुल्क में हर ज़िले के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ की तायीद करते हुए इजहारे यकजहती मनाया जाएगा। मुख्तलिफ रैलीज निकाली जाएंगी। दुनिया में जितने बड़े मगरबी ममालिक हैं, उन्होंने कहा कि ये एक टेररिस्ट शख्स है, इंटरनेशनली डिक्लेयर्ड टेररिस्ट शख्स था, जो कि इस वक्त भारत का वज़ीर आज़म बना हुआ है। कुलभूषण यादव पाकिस्तान में क्या करने आया था? ये सिर्फ फुटप्रिंट्स नहीं है, ये ओपन एंड शट केसेस हैं कि भारत की पाकिस्तान में जितनी भी दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, उनमें कहीं ना कहीं आपको उसके फुटप्रिंट्स भारत की तरफ नजर आएंगे। और अब खबर यह है कि धुंध की शिद्दत में इजाफा हो रहा है। मोटरवे मुतादिद मकामात से बंद की गई है। M2 लाहौर से शेखुपुरा, M5 शेरशाह इंटरचेंज से तरिंडा मोहम्मद पनाह तक बंद की गई है। लाहौर मुल्तान मोटरवे फैजपुर से समुंदरी तक बंद कर दी गई है। लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 पर भी धुंध का राज है। मुसाफिर गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तिनाब और फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से ये कहा गया है, जब तक रास्ते बहाल नहीं होते तब तक मुसाफिरों को सफ़र से गुरेज का मशवरा दिया गया है, और अभी आरजी तौर पर मोटरवे मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दी गई है। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि रुपए की कदर में कमी और टैक्सेस की भरमार है। खुश्क मेवाजात आम आदमी की पहुंच से दूर हो गए। मौसम सरमा में ड्राई फ्रूट को सबसे ज्यादा इस्तेमाल करने वाले कोयटा के शहरी भी अब कीमतें पूछकर वापसी की राह लेते हैं। फरीदुल्ला खान रिपोर्ट करेंगे। रुपए की कदर में तेज रफ्तार, कमी और टैक्सों की भरमार मुल्क में खुश मेवाजात की कीमतों को भी पर लग गए। ड्राई फ्रूट्स आम आदमी की पहुंच से बाहर। चलगोज़ा मुल्की पैदावार होने के बावजूद पहले ही आम आदमी के लिए खरीदना मुश्किल था। सिर्फ 3 माह के अरसा में पिस्ता की कीमत 3000 से बढ़कर 4500 रुपए किलो तक पहुँच गई। काजू 1700 रुपए किलो से बढ़कर 2450 रुपए। 1 किलो इंजीर का रेट दुगना होकर 2000 से 4000 हो गया। दिन ब दिन इतनी महंगाई होती जा रही है कि चीज़ें आपकी रेंज से बाहर निकल गई है। एक आम इंसान जो अपना घर का खर्च मुश्किल से पूरा कर रहा है, तो ड्राई फ्रूट का सोच भी नहीं सकता लेने का। ताजर कहते हैं कि खुश्क मेवाजात की कीमतों में 25 से 30% तक इजाफा हुआ है। डॉलर हुकूमती कंट्रोल से बाहर है और टैक्स बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से कारोबार मुतासिर हो रहा है। ड्राई फ्रूट बिल्कुल ना होने का बराबर लोगों ने इंपोर्ट ही तकरीबन छोड़ दिया। जितने भी इंपोर्टर ने, किसी इंपोर्टर ने कोई प्रॉफिट किया नहीं, सब जो है ना लॉस ही में जा रहे हैं। मौसम सरमा आते ही कोयटा की ड्राई फ्रूट मार्केट में खरीदारों का हजूम हुआ करता था, लेकिन अब मार्केट में इक्का दुक्का खरीदार है। टैक्सेस को कंट्रोल करके ही ड्राई फ्रूट की कीमतों में इस्तेकाम लाया जा सकता है, जिसकी वजह से आम आदमी की क़ुव्वत खरीद बढ़ेगी। कैमरामैन मोहम्मद आमिर के साथ फरीदुल्ला खान, दुनिया न्यूज़, कोयटा। क़याम पाकिस्तान से कबल रावलपिंडी श्रीनगर सड़क पर जहां मुसाफिरों के आराम के लिए मुख्तलिफ मकामात पर डाक बंगले बनाए गए थे, वहीं उस गुजरगाह में पहाड़ियों को काट कर सुरंग भी बनाई गई थी। ऐसी ही एक सुरंग के बारे में जानते हैं मुजफ्फराबाद से दुनिया न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद असलम मीर की इस रिपोर्ट में। तारीखी रियासत जम्मू और कश्मीर में रावलपिंडी श्रीनगर सड़क बड़ी अहमियत की हामिल रही है। ये मौजूदा पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी तक घोड़ा गाड़ियों के जरिए कश्मीरी फलों और दीगर सामान पहुंचाने का वाहिद जरिया थी। क्योंकि ये कार्ट रोड मशहूर थी रावलपिंडी से श्रीनगर, और ये बड़ी मशहूर तजारती रोड थी जिसपे तांगे भी चलते थे, जिसपे ट्रेड के लिए नहीं बल्कि टूरिस्ट भी इसी से गुजरता था। तो ये बड़ी अट्रैक्शन वाली बात है आपके टूरिस्ट के लिए कि वो हिस्ट्री के साथ वहाँ से ट्रैवल करें। टनल के अंदर से गुजर रहे हैं और साथ साथ हिस्ट्री आपको बता रही है कि यहाँ क्या हुआ करता था, तो बड़ा फैसिनेटिंग होता है टूरिस्ट के लिए। मुजफ्फराबाद के करीब अंबोर के मुकाम पर सड़क को एक अमूदी चट्टान का सामना था, जिसकी वजह से यहाँ सुरंग बनाई गई। सुरंग और सड़क की तारीखी अहमियत के पेश नजर महकमा सयाहत आजाद जम्मू और कश्मीर ने इसकी बहाली के साथ साथ इसको तफरीही मुकाम बनाने की मनसूबाबंदी की। टनल की तज़ीन और आराइश के अलावा इसका जो बाहर का मंजर है, इसके बाहर का जो माहौल है,
اس کو بھی ایک پکنک پوائنٹ کے طور پہ بنایا ہے تاکہ جو اس سڑک پہ لوگ سفر کرتے ہیں وہ اٹریکٹ ہوں۔ سرنگ کے سامنے گھوڑا گاڑی کا عکس بھی نصب کیا گیا ہے۔ گھوڑا گاڑی کے عکس کا مقصد اس سڑک کی تاریخی اہمیت کو اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ 100 سال قبل اس پر چلنے والی مال بردار سواری کے بارے میں بھی لوگوں کو آگاہ کرنا ہے۔ یہاں سے گزر رہے تھے، جگہ دیکھی، ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگی، بہت گرینری تھی، بہت خوبصورتی، صفائی تھی خاص طور پہ، تو اٹریکٹ کر رہی ہے وہ جگہ اپنے آپ کو کہ وہاں پہ جو سارا مجبور ہوئے ہم گاڑی یہاں پہ روکنے کے لیے۔ میں لوگوں کو یہ پیغام دوں گا کہ اگر جب آپ کشمیر میں آئیں، مظفر آباد آئیں، تو لازمی اس ٹنل کو دیکھیں، فیملی کے ساتھ آئیں، خاص طور پہ اس جگہ کو دیکھیں۔ آزاد جموں و کشمیر کی اس خوبصورت سرنگ سے نہ صرف سیاحوں کو تفریح میسر آئے گی بلکہ پاکستان اور ریاست جموں و کشمیر کے پرانے تاریخی رشتے سے بھی نوجوان نسل کو آگاہی حاصل ہوگی۔ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے کے بعد اس سرنگ کو ٹریفک کے لیے بند کر کے اس سے تفریحی مقام میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین محمد نوید کے ساتھ محمد اسلم میر، دنیا نیوز، مظفر آباد۔ شعبہ تعلیم سے خبر یہ ہے کہ لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے چھٹے کانووکیشن میں 410 میڈیکل گریجویٹس اور 250 ڈینٹل گریجویٹس میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ MBBS کے 47 طلبہ کو گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ محمد بلال رپورٹ کریں گے۔ خوابوں کو تعبیر مل گئی، والدین کی دعاؤں اور اساتذہ کی محنت کا ثمر مل گیا۔ ایکسپو سینٹر میں لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا چھٹا کانووکیشن سیشن 2018-2021 کے میڈیکل اور ڈینٹل گریجویٹس کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ تقریب میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز سہیل افضل، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے وائس چانسلر پروفیسر احسن وحید راٹھور، لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے CEO ڈاکٹر جاوید اصغر، پرنسپل پروفیسر مجید چودھری شریک ہوئے۔ کانووکیشن میں مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری اور شوکت خانم اسپتال کے CEO ڈاکٹر فیصل سلطان مہمان تھے۔ پروفیسر ڈاکٹر احسن وحید راٹھور نے فارغ التحصیل گریجویٹس کو ڈگریاں عطا کی۔ 410 میڈیکل گریجویٹس اور 250 ڈینٹل گریجویٹس کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ MBBS کے 47 طلبہ کو گولڈ میڈلز جبکہ 46 طلبہ کو سلور میڈلز دیے گئے۔ BDS کے 52 طلبہ کو گولڈ میڈلز جبکہ 61 طلبہ کو سلور میڈل سے نوازا گیا۔ MBBS کی طالبہ ہبا تحریم اور ہرا امین نے 11 میڈلز حاصل کیے۔ BDS کی نمرہ بلال نے 9 میڈلز اپنے نام کیے۔ گولڈ میڈلز حاصل کرنے والے طلبہ نے اپنی کامیابی کو فیکلٹی ممبران کی محنت کا نتیجہ قرار دیا۔ مجھے 6 گولڈ میڈلز ملے ہیں اور 5 سلور میڈلز ملے ہیں اور اللہ کا شکر ہے، بہت خوش ہوں۔ میرے پیرنٹس کی وجہ سے، بہت فیملی کی سپورٹ ہے۔ Convocation obviously it's a big dream for every student and I think their family as well. Unfortunately ہماری سیریمنی جو ہے وہ نہیں ہو سکی because of COVID and all، لیکن فائنلی جب ہوئی ہے تو it feels really good۔ مجھے 13 گولڈ میڈلز، باقی کچھ سلور اور ایک برانز میڈل ملے اور میں بہت خوش ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ مجھے ٹوٹل 19 میڈلز ملے ہیں and I am very excited and grateful. I am very happy and I want to thank my parents and all the teachers, especially my college. بہت خوشی کا موقع ہے میرے لیے اور میرے اسپیشلی پیرنٹس کے لیے بہت خوشی کا موقع ہے اور یہ سب کچھ پاسبل ہوئے جس میں ٹیچرز کی وجہ سے اور LMDC کی وجہ سے۔ چیف فائنینشیل آفیسر اور کمپنی سیکریٹری اسد احمد خان کا کہنا تھا کہ طلبہ کے لیے کانووکیشن ہمیشہ یادگار دن رہے گا۔ امتحانات میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ میں کیش انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب کے اختتام پر مہمانوں کو یادگاری شیلڈز کا تحفہ دیا گیا۔ جبکہ چیئرمین PCB رمیز راجہ انگلینڈ سے سیریز میں شکست کے باوجود قومی ٹیم کی کارکردگی سے مطمئن ہیں۔ کہتے ہیں انگلش کھلاڑیوں کے آنے سے بابر 11 نے مثبت کرکٹ کھیلی۔ انجری صرف پاکستان کا نہیں، دنیا بھر کی ٹیموں کا مسئلہ ہے جس کے لیے نئے فٹنس سینٹر بنا رہے ہیں۔ وہ نیشنل سٹیڈیم کراچی میں گفتگو کر رہے تھے۔ جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے خوشخبری ہے، ریسلنگ کے مقابلوں کا آغاز ہو گیا۔ 21 انٹرنیشنل ریسلرز حصہ لے رہے ہیں۔ ملتان میں رنگ آف پاکستان کے زیر اہتمام ریسلنگ مقابلوں کا آغاز ہو گیا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے انٹرنیشنل ریسلرز کا کہنا تھا کہ پاکستان آ کر بہت اچھا لگا، شائقین کو دلچسپ مقابلے دیکھنے کو ملیں گے، لوگوں نے شاندار استقبال کیا، آئندہ بھی آئیں گے۔ ریسلنگ کا بہت بڑا ایونٹ ہے، بڑی تعداد میں شائقین آئیں گے۔ ریسلنگ ایونٹ کے منتظمین کا کہنا تھا کہ یہ مقابلے جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے تحفہ ہیں۔ اب موسمی غذا کی بات کرتے ہیں کہ ماہرین نے سردیوں میں کشمش کا استعمال دل کے لیے بہترین قرار دے دیا ہے۔ انگور جب خشک ہو جاتے ہیں تو کشمش کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، ان کی مٹھاس اور غذائی اجزاء اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ سردیوں کے اس خاص تحفے میں پروٹین، فائبر، شکر، کاربوہائیڈریٹس، آئرن، پوٹاشیم، کاپر، وائٹامن B6 اور میگنیز سمیت دیگر غذائی فوائد موجود ہوتے ہیں۔ تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ کشمش کھانے سے امراض قلب کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔
اس کے علاوہ اس میں فائبر کی مقدار بھرپور ہوتی ہے جس سے ہاضمہ بہتر رہتا ہے۔ موسم کا حوال کچھ یوں ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ شمالی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں سردی کی لہر برقرار رہے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ شمالی بلوچستان میں بھی درجہ حرارت کم ہو رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں سب سے زیادہ سردی اسکردو میں پڑی، جہاں کم سے کم درجہ حرارت -9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ زیارت اور کوئٹہ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ مری میں بھی آج درجہ حرارت 0 تک پہنچنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ رات اور صبح کے اوقات میں پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ رت بدلی تو شہر اقتدار کے نظارے بھی بدل گئے۔ خزاں میں بھی ایسی دلکشی کے دیکھنے والے کھو جاتے ہیں۔ قدرت کے حسین مناظر کہہ رہے ہیں موسم کوئی بھی ہو، اسلام آباد کے حسن کو زوال نہیں ہے۔ فوزی علی رپورٹ کریں گی۔ دسمبر آیا، درختوں نے پیرہن بدلا، اب ہر سو سرد، لال اور نارنجی رنگوں کی ہے بہار، اور شہر اقتدار کا ہر منظر لاجواب۔ اسلام آباد کی شاہراہیں ہوں یا باغات، خزاں میں ان کی دلکشی ہے دیکھنے لائق۔ شاخوں سے گرتے زرد پتے خوبصورت منظر ہیں تخلیق کرتے تو ان پر پڑتے قدموں کی آہٹ ماحول میں رومانوی احساس سے بھر دیتی۔ سورج کی سنہری کرنیں درختوں سے چھن کر آتی نرم دھوپ اور سبز رنگوں میں خزاں کی آمیزش دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتی ہے۔ اسلام آباد ویسے ہے ہی خوبصورت، لیکن خزاں کے موسم میں کچھ ایکسٹرا بہت ہی زیادہ خوبصورت نظر آتا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ درخت، رنگ برنگی پتے جو نیچے گرتے ہیں درخت سے سوکھ کر کے، اس پہ جب ہم صبح صبح واک کرتے ہیں تو وہ ہمیں کچھ الگ سی فیلنگ آتی ہے۔ پاکستان میں جتنے بھی موسم آتے ہیں ہر موسم میں بہت خوبصورت ہوتا ہے اور بہت دل نشین ہوتا ہے، لیکن جب یہ موسم آتا ہے تو ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم اپنے مصروف ترین زندگی میں سے چند لمحے نکالیں اور اس موسم سے لطف اندوز ہوں، قدرت کے نظارے دیکھیں۔ بدلتی رت میں اسلام آباد کی شام اور بھی دلکش ہو جاتی ہے۔ پتوں کے رنگ اور آسمان پر چھائی سرخی، ہر کوئی چاہتا ہے یہ منظر ہمیشہ کے لیے آنکھوں میں قید کر لے۔ خزاں رت کے یہ دلکش رنگ پھیکے پڑیں گے تو نئی کونپلیں پھوٹیں گی، ڈالی ڈالی پھول کھلیں گے اور پھر سے بہار آئے گی۔ کیمرامین شاہین گردیزی کے ساتھ فوزی علی، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ خصوصی رپورٹ آپ نے دیکھی، اہم خبروں کا حوالہ آپ نے جانا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اور دیکھتے رہیے خبر کی دنیا۔